अस्सलाम वालेकुम। एक छोटा सा सवाल आया है सूरह बकरा के हवाले से कि जब इब्राहिम खाने काबा की दीवार उठा रहे थे, इब्राहिम और इस्माइल, तो ये क्या चीज़ है? और यहाँ जो कहा गया है कि हमें फर्माबरदार बना ले और हमारी औलाद को भी, तो ये क्या कुछ है? ज़रा इस आयत को समझा दें। तो इस वक्त मेरे पास हाफिज नज़र अहमद का तर्जुमा है, पहले मैं इससे बताता हूँ, फिर जो मेरी फहम उससे समझाता हूँ। तो आइए सूरह बकरा यानी सूरह नंबर 2 और इसकी आयत नंबर 127 और 128, 127 और 128। वइज़ यरफ़उ इब्राहीम अलक़वाइद मिनल बैत व इस्माइल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। और जब उठाते थे इब्राहिम और इस्माइल खाने काबा की बुनियादें, ये दुआ करते थे, ऐ हमारे परवरदिगार हमसे कबूल फरमाए, बेशक तू सुनने वाला जानने वाला है। रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लका वमिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लका व अरिना मनासिकाना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। और हमें अपना फरमाबरदार बना ले, ऐ हमारे रब, और हमें अपना फरमाबरदार बना ले और हमारी औलाद में से एक अपनी फरमाबरदार उम्मत बना और हमें हज के तरीके दिखा और हमारी तौबा कबूल फरमा, बेशक तू ही तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। तो इस रवाती तर्जुमे से एक सवाल पैदा होता है कि वाकई क्या इब्राहिम और इस्माइल ने ही खाने काबा की बुनियादें उठाई थी? तो फिर जो इनका खुद अपना ही कहना है कि आदम ने पहले बुनियादें डाली थी, वो गलत हो जाता है। उसके बाद फिर इसमें कह रहे हैं कि हमें हज के तरीक़ेकार भी दिखा दे। तो हज के तरीक़ेकार क्या अल्लाह कोई वो लाइव टेलीविज़न प्रोग्राम दिखा रहा है या क्या कुछ हो रहा है? तो आइए इन दोनों आयतों को समझते हैं कि इसमें हकीकत क्या है और इसको रवायती मुतरजमों ने क्या से क्या बना दिया। वइज़ यरफ़उ, और जब बुलंद कर रहा था, ये रिफत उस बुलंदी की बात है जैसे माशरे में आपका आला मुकाम है, तो वो कोई नज़र नहीं आता है, कोई दीवारें नहीं है कि उसको आप गिन कर बता दें कितनी ऊंची है, कितने फिट है या कितना इंच है, या कोई और ऐसी चीज़ नहीं है। वो ये किरदार की बुलंदी जिस तरह से होती है, तो उसी तरह ये बुलंदी जो है, ये आपको माशरे की बुलंदी नज़र नहीं आती है। तो यहाँ जब बुलंद कर रहा था, क्या बुलंद कर रहा था? इब्राहीम अलक़वाइद मिनल बैत, इब्राहिम यानी दलील से बात करने वाला, कवायद, कवायद इन्होंने बुनियाद कर दिया, काद भी इसी से बैठना, यानी वो खास बैठ जाने वाला, खास जिसके ऊपर डट जाया जाए, जिसके ऊपर जमा जाए, तो इसको कवानीन तो कह सकते हैं, बुनियाद भी आप कह सकते हैं, उर्दू के मानों में बुनियाद भी आता है, लेकिन दरअसल ये कायदा है, वो कानून किससे? अल बैत से। अल बैत अल्लाह अपनी किताब को ही कहता है। तो जब दलील से बात करने वाले अल किताब से कवायद बना रहे थे बुलंद करने के लिए, वह इस्माइल, और इस्माइल भी, और खूब सुनने वाले भी, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, तो ऐ हमारे रब हमसे तेरे सामने आ जाए। नहीं, हम जो अमल कर रहे हैं, जब हम ऐसे बुनियादी कवानीन बनाएंगे किताब से और उस पर अमल पैरा होंगे, तो फिर हमारा अमल सामने आ जाएगा, वो खुद कहेगा। यानी वो कहते हैं ना कि जैसे जज नहीं बोलते, जजों के फैसले बोलते हैं, तो इसी तरह जब अल्लाह के अहकामात की आप पाबंदी अख्तियार करेंगे, तो आपको ज़बान से नहीं कहना पड़ेगा कि आप मुसलमान हैं, आपका अमल बताएगा कि वाकई आप सलामती वाले हैं, आप अल्लाह के निज़ाम को समझ चुके हैं। इन्नका अंतस समीउल अलीम, बेशक तू ही इल्म का सुनने वाला है, इल्म से सुनने वाला है, जो वाकई रब की ही ज़ात है, रब के अलावा कोई इल्म का सुनने वाला नहीं है। यहाँ लोगों को बड़ा समझाना पड़ता है, अल्लाह की बातें उनके इन्हीं अल्फाज में नहीं समझ में आती जब तक उसमें कुछ मिलावट ना की जाए, तशरीह ना की जाए। हालांकि अल्लाह कह रहा है कि हमने तो इसकी तशरीह इल्म की बुनियाद पर कर दिया है, लेकिन इतने अल्फाज में क्योंकि जहनों में जो वो खन्नास बैठा हुआ है, वो रवाती तर्जुमे बैठे हुए हैं, वो खुराफात बैठे हुए, शान नुज़ुल के तहत जो कुरान को समझ रखा है, नहीं, जहाँ अल्लाह के कलाम को गैर अल्लाह के कलाम को शिर्क के बगैर नहीं समझ सकते हैं, तो उन लोगों को फिर ऐसे ही चाहिए होता है कि कुछ चटपटी हो, कुछ बातें अलग से हो, सिर्फ अल्लाह की बातें उनकी समझ में नहीं आती। तो आगे आ रहा है, रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लका, ऐ हमारे रब हम तेरे लिए सलामती वाले बन जाएं। रब हमें बना दे फरमा बरदार, तो अगर रब ही फरमा बरदार बनाता है, तो रब ना फरमान बना रहा, फिर हिसाब किताब किस बात का? ये तमाम इल्ज़ाम अल्लाह की तरफ चला जाता है। रब ने आपको रास्ते बता दिए हैं, अब आप फरमा बरदार होना चाहते हैं या ना फरमान रहना चाहते हैं? आप अमन देने वाले बनना चाहते हैं अल्लाह के अहकामात को मानकर, या आप सरकशी अख्तियार करके शैतान बनना चाहते हैं? ये आपके ऊपर है, अल्लाह किसी को नहीं बना रहा। तो यहाँ जो वजअलना है, हमने बनाया नहीं, हम बन रहे हैं। तो हमारे रब हम बन जाएं तेरे लिए सलामती देने वाले, वमिन ज़ुर्रियतिना, और जो हमारे फैलाने वाले हैं, उम्मतम मुस्लिमतल लका, एक माखज वाले, सलामती वाले तेरे लिए, वारिना, और हमें दिखा दे, मना सिखाना हमारा तरीक़ेकार। यहाँ हज की बात ही नहीं है,
یہ تو مناسک کا آتے ہی حج کا طریقہ کر دیتے، جبکہ مناسک نسک سے نسک کہتے ہیں طریقہ کار کو. تو ہمیں دکھا دے ہمارے طریقہ کار. ہم قرآن سے طریقہ کار لیں گے تو ہم قرآن کے طریقہ کار کو سمجھیں گے. اگر ہم قرآن سے طریقہ کار نہیں لیں گے تو ہم اس کو کیسے سمجھیں گے؟ سیدھی سی بات ہے کہ قرآن سے طریقہ کار سمجھنے کے لیے ہمیں قرآن کی طرف ہی آنا پڑے گا. وتب علینا، اور متوجہ ہو جا ہم پر. تو اللہ تو متوجہ ہے، آپ کو ایک کتاب دے دیا، آپ سمجھو اور اس پر متوجہ ہو جائیں. انک انت التواب الرحیم، بے شک تو ہی متوجہ ہونے والوں کو رحم کرنے والا ہے. جب آپ متوجہ ہوں گے، اس کے مطابق عمل کریں گے، تو پھر آپ کو اللہ کا رحم خود بخود نظر آئے گا کہ کس طرح اللہ رحم کرتا ہے، کیسے آپ پر رحمتوں کی بارش ہو جاتی ہے. اور وہ آپ سارا کچھ عمل سے آئے گا، صرف زبانی دعوے سے نہیں ہوگا، یا لیکچر سن لینے سے نہیں ہوگا، یا کہہ دینے سے نہیں ہوگا، یا کر دینے سے نہیں ہوگا. عمل کرنے سے ہی سارا کچھ ہوگا. سب کچھ عمل پر دار و مدار ہے. اور عمل کرتے نہیں اور چاہتے کہ نتائج فوراً مل جائے، تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے. میں ان دونوں آیتوں کا ایک بار رواں ترجمہ کر دوں تاکہ بات آپ کی واضح سمجھ میں آ جائے کہ جب دلیل سے بات کرنے والا الکتاب سے بنیادی قوانین کو بلند کر رہا تھا اور خوب سننے والا تھا، تو اے ہمارے رب، ہم سے تیرے سامنے آ گیا، بے شک تو ہی علم سے سننے والا ہے. اے ہمارے رب، ہم تیرے لیے سلامتی دینے والے بن جائیں اور تیرے لیے ایک سلامتی کا ماخذ دینے سے ہم پھیلانے والے بن جائیں، اور ہمیں دکھا دے اپنا طریقہ کار اور ہم پر متوجہ ہو جائے. تو بے شک تو ہی متوجہ ہونے والوں کو رحم کرنے والا ہے. یہ تھا اس کا رواں ترجمہ. اور بات کافی واضح ہے کہ یہاں پر دراصل یہ پہلے بھی میں نے بتا دیا ہے، متعدد جگہ واضح کرتا رہوں کہ قرآن میں جتنے بھی انبیاء کے نام آئے ہیں یہ انبیاء ہیں، اس کا کسی کو انکار نہیں، وہ انبیاء ہیں. لیکن ان انبیاء کے نام صفاتی آئے ہوئے ہیں کہ کہیں صفت کے طور پر استعمال ہوا ہے اور کہیں وہ نام کے طور پر استعمال ہوا ہے. تو جہاں پراپر ناؤن کے لحاظ سے استعمال ہوا ہے وہاں تو اس کا ترجمہ نہیں ہوتا، وہاں صرف نام ہی آئے گا. لیکن جہاں پر پراپر ناؤن نہیں ہے تو سیدھی سی بات ہے کہ اس میں ترجمہ ہوگا. جس طرح محمد کے الفاظ آئے تو ہیں قرآن میں، لیکن ایز اے پراپر ناؤن نہیں ہے، تو وہاں ترجمہ بھی ہوتا ہے. لیکن بات وہی ہے کہ ہر کا ایک کا ترجمہ ہوتا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے صرف ایک محمد پر آپ اٹک کر رہ گئے. جتنے نام ہیں سب صفاتی نام ہیں، اور یہ سارے صفات کے ترجمے بھی ہیں جہاں پر یہ ایز اے پراپر ناؤن استعمال نہیں ہوا ہے. تو سیدھی سی بات ہے کہ یہاں پر ایک اچھا سامع جو دلیل سے بات کر کے ایک بنیادی قانون بنا رہا ہے الکتاب سے، اس کی جو بلندی ہے وہ بنا رہا ہے. اور وہ کیا کچھ ہوگا، پھر وہ عمل کے ذریعے ہی رب کے سامنے آ جائے گا. اور پھر رب جو ہے یقینی سی بات ہے کہ علم کا سننے والا ہے. جب علم کے ذریعے آپ بات کریں گے اور وہ عمل کریں گے تو وہ نتائج بھی آ جائیں گے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنے رب کے لیے سلامتی دینے والے بن جائیں، اور جو ہمارے پھیلانے والے ہیں ایک سلامتی کا ماخذ دینے والے ہوں تیرے لیے، یعنی اللہ کا جو سلامتی کا ماخذ ہے اس کے پھیلانے والے بن جائیں، اور ہمیں ہمارا طریقہ کار دکھا دے اور ہم پر متوجہ ہو جائے. تو بے شک پھر جو اللہ ہے وہ متوجہ ہونے والوں کو رحم کرنے والا ہے. کہ کس طرح سے رحم ہوتا ہے، آج ساری دنیا جو مسلمان ہے غضب کا شکار ہے، نافرمانی کا شکار ہے. اسی لیے خوف، حزن سب کچھ مسلم معاشرے میں ہی ہے. جتنے دعوے دار ہیں قرآن کے دنیا بھر میں وہی ذلیل و خوار ہیں. وجہ صرف یہی ہے کہ اللہ حکم کچھ اور دے رہا ہے اور انہوں نے اللہ کے کلام میں غیر اللہ کے کلام کا شرک کر کے سمجھا کچھ اور ہے. جب قرآن کے مطابق عمل ہی نہیں ہوگا تو اس کا نتیجہ کیسے اس کے مطابق آئے گا؟ اس کے نتائج اس کے مطابق لانے کے لیے آپ کو اپنا عمل بھی ٹھیک کرنا پڑے گا. اور جب تک آپ کا عمل قرآن کے مطابق نہیں ہو جاتا آپ کو وہ نتائج نہیں ملیں گے جو قرآن بتا رہے ہیں. اس کے لیے چاہے آپ گھنٹوں بیٹھ کر لیکچر سنتے رہیں، دیتے رہیں، یا لوگوں میں بحث برائے بحث کرتے رہیں، اس کا قطعاً کوئی فائدہ نہیں ہے. عملی طور پر کچھ کرنا پڑے گا. اور اس کے لیے عملی طور پر یقینی سی بات ہے اکیلا شخص کچھ نہیں کرتا ہے، مل کر معاشرے بنتے ہیں. ایسے لوگ جو صرف یہ ذہنی عیاشی کے لیے قرآن کو نہیں سمجھ رہے ہیں، واقعی کوئی معاشرے میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں، تو وہ اکٹھے ہوں، ایک بنیاد ڈالیں، اور اس کے بعد اس کے نتائج بھی سامنے آئیں گے اور وہ ایک رول ماڈل بن جائے گا، نمونہ بن جائے گا. تو جب تک رول ماڈل دنیا کے سامنے نہیں ہوگا کہ قرآن کا رول ماڈل کیا ہے، وہ کیسے اس پر آئیں گے؟ قرآن کا رول ماڈل بن کر دکھانا ہی سب سے بڑی اس وقت اولین ذمہ داری ہے جو لوگ قرآن کو سمجھ رہے ہیں. اگر ایسا ہو گیا تو دنیا میں چند سالوں میں ایسا انقلاب آئے گا کہ ساری دنیا میں امن اور سلامتی پھیل جائے گی. اتنی وضاحت کافی ہے. پھر بھی کوئی سوال ہو تو بعد میں پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم.